नरम दिल लोग जल्दी रो पड़ते हैं, जल्दी रूठ जाते हैं, जल्दी मान भी जाते हैं। सुना है अल्लाह को ऐसे लोग पसंद हैं। मुसलसल एक ही दुआ को हर नमाज में मांगना कोई इत्तेफाक तो नहीं है। यकीन रखो अगर अल्लाह दिल से दुआ का ख्याल नहीं निकाल रहा तो फिर इस दुआ का पूरा होना तुम्हारे नसीब में लिखा जा चुका है। मेरी ज़िंदगी में सबसे बड़ी तब्दीली तब आई जब मैंने ख़ुद को समझा लिया कि जो चीज़ हमारी नहीं है वो हमारे होंठों के बीच में से भी छीन ली जाएगी, और जो हमारी है वो पहाड़ों के दरमियान से निकाल कर भी हमारी झोली में रख दी जाएगी। और बस मैं मुतमिन हो गया कि बेशक अल्लाह के फ़ैसले हमारी ख्वाहिशात से बेहतर हैं। माहिर नफ्सियात कहते हैं अगर कोई अहमियत देना छोड़ दे तो आप शिकायत करना छोड़ दें, खामोशी इख्तियार कर लें। याद रहे हर वक्त दस्तयाब रहना, पीछे पड़े रहना, हर वक्त की शिकायतें आपकी अहमियत को घटाती हैं। भीख में खैरात मिलती है, मकाम मर्तबा और इज़्ज़त नहीं। ज़िंदगी हमेशा एक सा रंग नहीं रखती। कभी ये इतनी मेहरबान हो जाती है कि यूं लगता है कायनात में कोई गम नहीं, और कभी ये यूं रुख बदल लेती है जैसे मुस्कुराहट कभी इसका हिस्सा ही ना रही हो। आपको ज़िंदगी में जिस इंसान से मसला पेश आ रहा है आपने इसे कम्युनिकेट करना सीखना है। ये तब होगा जब आप इसके पीछे इसकी बुराई छोड़ेंगे। पीछे बात करके दिल की भड़ास निकाल ली तो क्या फ़ायदा। मसले ऐसे ख़त्म नहीं होते। सोचें हमें चंद साल मिले हैं इस दुनिया में, बस एक थोड़ा सा अरसा अगर हम अपने रब की मर्ज़ी के मुताबिक जी लें, हम अपनी ख्वाहिशात के पीछे भागना छोड़ दें और अपने रब का कहा मान लें, इसकी रज़ा में राज़ी हो जाएं, तो आगे सारी उम्र की आसानी है। अपने ऊपर अस्कार की चादर ओढ़ो ताकि इंसानों और जिनों के शर से तुम्हें पनाह मिल सके, और अपनी अरवाह को इस्तग़फ़ार के ज़रिए तहफ़्फ़ुज़ दो ताकि दिन और रात के तुम्हारे गुनाह माफ़ किए जा सकें। सच्चे एहसास के रिश्ते मादी हवालों से बेनियाज होते हैं। सच्चा एहसास सच्चे जज्बात का तर्जमान होता है जो आपके अमल से ज़ाहिर होता है। मायूसी एक धूप है जो सख्त से सख्त वजूद को जलाकर राख कर देती है। बेवकूफ़ को नज़रअंदाज करने का फ़न सीखो, ज़िंदगी आसान हो जाएगी। घड़ियाँ दो तरह की होती हैं, एक वक्त बताती है और दूसरी औकात। मुझसे बहुत से लोगों ने अपना गम बांटा और अपना दर्द से भरा दिल हल्का किया, मगर खुशी बांटने के लिए इन्हें हमेशा मुझसे बेहतर लोग मिल गए। मोहब्बत और दोस्ती, ये दो चीज़ें हर तूफ़ान का मुकाबला कर सकती हैं, मगर एक चीज़ इन दोनों के टुकड़े टुकड़े कर सकती है और वो है गलतफहमी। अच्छे लोग सड़क किनारे लगी रोशनियों की मानिंद होते हैं जो फासले तो कम नहीं करते, अलबत्ता रास्ते को चलने वालों के लिए आसान ज़रूर बना देते हैं। मैंने अपने खौफ और दर्द के आंसू पूंछने के लिए किसी का दस्ते शफ़क़त नहीं मांगा, और ना ही किसी को गले लगाने के लिए नींद से जगाया ताकि मैं सुकून हासिल कर सकूं। मैंने अपनी ज़िंदगी के बदतरीन लम्हात अकेले ही गुजारे हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई लोगों का माल कर्ज़ के तौर पर ले और इसे अदा करने की नीयत रखता हो तो अल्लाह ताला इसके लिए कर्ज़ अदा करने का वसीला बना देता है, और जो कोई कर्ज़ ले और इसे अदा करने की नीयत ना रखता हो तो अल्लाह ताला भी इसको तबाह कर देगा। बाबा जी कहते हैं लोग धोखा नहीं देते, लोग बिकते हैं, आपसे ख़रीदे नहीं जाते। बदनज़र और बदफ़ितरत लोगों को आपकी कोई भी खूबी कभी नज़र नहीं आएगी। गुर्बत दुनिया में जहन्नुम का अक्स है, ये बचपन मार देती है, जवानी छीन लेती है और ज़िंदगी को सज़ा बना देती है। मट्टी जमा हुई तो ईंट बनी, ईंट से ईंट जुड़ी तो दीवार बनी, दीवार से दीवार जुड़ी तो घर बना। ये बेजान चीज़ें हैं, जब ये एक हो सकते हैं तो हम इंसान क्यों नहीं।
پریشانیاں حالات سے نہیں خیالات سے پیدا ہوتی ہیں۔ عقل مند ہے وہ شخص جو انجام سوچ کر کام کریں۔ جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنانا چاہا تو اس کے خمیر کے لیے مٹی کو پسند کیا، کیونکہ آگ، ہوا اور پانی میں وہ خصوصیات نہیں تھیں۔ مٹی میں عاجزی تھی، انکساری تھی اور چیزوں کو سنبھالنے کی طاقت تھی۔ اللہ نے یہی چیزیں اپنے بندوں کے لیے بھی پسند فرمائی ہیں۔ اچھے انسان کی تعریف کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ کسی کو تکلیف نہیں دیتا۔ دولت اور عہدے انسان کو عارضی طور پر بڑا کرتے ہیں، لیکن انسانیت اور اچھا اخلاق انسان کو بہت بلند درجے پر رکھتا ہے۔ خوبصورت زندگی ہمیشہ آپ کا نصیب رہے، آمین یا رب العالمین۔ لفظوں کے بھی ذائقے ہوتے ہیں، بولنے سے پہلے چکھ لیا کریں۔ سب سے پہلے اپنے ذہنی سکون کو اہمیت دیں، خود کو دور رکھیں فضول کے پریشر، ناپسندیدہ چیزوں اور وقتی تعلقات سے۔ اپنے کام اچھے سے کریں اور کسی کا کھلونا مت بنیں۔ آج تک کسی نے آپ کا اور آپ کے جذبات کا خیال رکھا نہیں نا؟ جب آپ خود ہی اپنی ذات کو اہمیت نہیں دیں گے تو کسی اور کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ آپ کا خیال رکھے؟ اپنے وجود کی قدر کریں اور خود کا خیال رکھیں۔ وفادار انسان پانی کے کنارے پر موجود اس گھاس کی طرح ہوتا ہے جو تھامنے پہ یا تو ڈوبنے والے کو بچا لیتی ہے یا پھر اکھڑ کر اس کے ساتھ ہی ڈوب جاتی ہے۔ ساتھ چلنے کی شرط پر لوگ ساتھ چل تو پڑتے ہیں، لیکن کئی راستے میں بدل جاتے ہیں اور کئی راستہ ہی بدل جاتے ہیں۔ آنسو کمال کی چیز ہوتے ہیں، دیکھنے میں بہت شفاف نظر آتے ہیں، حالانکہ پتہ نہیں کتنا میل، کتنا کھوٹ، کتنا پچھتاوا یہ اپنے ساتھ بہا کر لے جا رہے ہوتے ہیں۔ ہر انسان ایک دوسرے سے مختلف ہے، کسی کو زیادہ ملتا ہے اور کسی کو کم، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جو کچھ دوسروں کے پاس ہے وہ آپ کے پاس بھی ہو۔ اللہ کی تقسیم پر ناراضگی کا اظہار کر کے گنہگار نہ بنیں۔ اللہ تعالیٰ پر توکل رکھیں اور اپنے مقدر پر خوش رہنا سیکھیں۔ پر پرندوں کے ہی اچھے لگتے ہیں، اگر انسان کے نکل آئے نا تو پھر وہ بربادی میں عروج پر پہنچتا ہے۔ بہترین مبلغ وہ ہے جس کے پاس الفاظ کی بجائے کردار ہو۔ کیا تم نے یہ نہیں دیکھا کہ اللہ نے کس طرح 7 آسمان اوپر تلے پیدا فرمائے ہیں؟ خاموشی اختیار کرنا جاہلوں سے بحث کرنے سے بہتر ہے۔ نبھانے کی چاہت اگر دونوں طرف سے ہو تو کوئی بھی رشتہ ناکام نہیں ہوتا۔ حاسد بہت زیادہ ہو گئے ہیں، تعریف کرنے میں گھبراہٹ محسوس کرتے ہیں، لہٰذا ایسی گھبراہٹ پر مسکراتے رہیں، غم نہ کھائیں۔ ایک دوسرے کا ساتھ دینے کے لیے کسی مشکل ترین فلسفے کی نہیں بلکہ خوبصورت احساس کی ضرورت ہوتی ہے۔ جن کا بھروسہ اللہ ہو ان کی منزل کامیابی ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کبھی 2 مخلص لوگوں کو جدا نہیں کرتا، جدا تب کرتا ہے جب دونوں میں سے کوئی ایک منافق ہو۔ اللہ کبھی مخلص کو منافق سے نہیں جوڑتا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، جب رمضان مبارک کا آخری عشرہ ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمر کس لیتے، رات بھر بیدار رہتے اور اپنے اہل خانہ کو بھی جگاتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کی آخری 10 راتوں میں جس قدر کوشش کے ساتھ عبادت کرتے، اس قدر دوسری راتوں میں کوشش نہیں ہوتی تھی۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جتنے سجدے جوانی میں کر سکتے ہو کر لو، کیونکہ میں نے بڑھاپے میں لوگوں کو اکثر سجدے کے بغیر نماز پڑھتے دیکھا ہے۔ 2 باتیں عقل کا عیب ہیں، کہنے کے وقت چپ رہنا اور چپ رہنے کے وقت بولنا۔ جہاں دماغ کو صرف حدیں نظر آتی ہیں، محبت وہاں بھی چھپا ہوا راستہ دکھا دیتی ہے۔ تعجب ہے کہ اللہ اتنی ساری مخلوق میں سے مجھے نہیں بھولتا، اور میرا تو ایک ہی اللہ ہے، میں اسے بھول جاتا ہوں۔ زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو بہرے ہو جاؤ، کیونکہ بعض لوگوں کی باتیں مایوسی میں اضافہ کر دیتی ہیں۔ خواہشیں نہ ہوتی تو کتنی بہترین گزرتی زندگی۔
سائنس کہتی ہے کہ زبان پر لگی چوٹ سب سے جلدی ٹھیک ہو جاتی ہے، اور علم کہتا ہے زبان سے لگی چوٹ کبھی ٹھیک نہیں ہوتی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک دنیا کا مال جو تھوڑا ہو اور کافی ہو وہ بہتر ہے اس سے جو زیادہ ہو اور غفلت میں ڈال دے۔ مال سے جسمانی صحت افضل ہے اور صحت سے افضل قلب کی پرہیزگاری ہے۔ جو جتنی توجہ کے قابل ہو اس کو اتنی اہمیت دو۔ کم ظرف لوگوں کا حد سے زیادہ خیال رکھو گے تو اپنی اہمیت کھو دو گے۔ اللہ دکھ سے بھری داستان کو بڑے دھیان سے سنتا ہے، کچھ غم مٹا بھی دیتا ہے، کچھ الجھنیں سلجھا بھی دیتا ہے، لیکن اگر سارے ہی غم سلجھ جائیں تو آدمی اور اس میں بات چیت بند ہو جاتی ہے۔ محبت کبھی ماضی کا حصہ نہیں بنتی، یہ ہوتی ہے اور رہتی ہے۔ آپ شہر بدل لیں یا ملک چھوڑ دیں، زندگی میں بڑی سے بڑی تبدیلی لے آئیں، خود کو مصروف کر لیں، لیکن محبت اپنی جگہ سے ذرا برابر بھی نہیں ہٹتی۔ محبت اور ہجرت کا آپس میں کوئی تعلق نہیں۔ آپ چائے پیتے ہوئے، کسی کہانی یا فلم میں کرداروں کو دیکھ کر، کوئی ادھوری نظم پڑھ کر، اور یہاں تک کہ راہ چلتے کسی بوسیدہ کاغذ کے ٹکڑے پر بھی محض محبت لکھا ہوا پڑھ لیں تو آپ کے ذہن میں اس شخص کا چہرہ آ جائے گا۔ ہر رکاوٹ میں کوئی نہ کوئی بہتری چھپی ہوتی ہے، جو اللہ تک لے جائے اسے ٹھوکر نہیں کہتے۔ مشکلوں میں صبر کرنے والا ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے، کیونکہ اللہ آزمائش کے بعد ہمیشہ آسانی دیتا ہے۔ کبھی دیکھا ہے کسی ماں نے اپنے بچے کو گپ اندھیرے میں چھوڑ دیا ہو؟ کبھی نہیں نا۔ تو پھر وہ اللہ ہے جس کی رحمت کی کوئی حد نہیں، وہ کیسے تمہیں چھوڑ سکتا ہے؟ تو پھر اس وحدہ لا شریک پر یقین رکھو۔ میرا نصیب میرے رب نے لکھا ہے، غلط ہو ہی نہیں سکتا۔ تربیت اور پالنے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ آپ کا لہجہ، آپ کا رویہ، آپ کا اخلاق بتاتا ہے کہ آپ کی تربیت ہوئی ہے یا آپ کو صرف پالا گیا ہے۔ بہترین ہم سفر کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ وہ آپ سے اختلاف اور ناراضگی کے باوجود بھی آپ کا خیال رکھنا اور فکر کرنا نہیں چھوڑتا۔ گفتگو میں بے احتیاطی رشتوں کو کچل دیتی ہے۔ آپ کے الفاظ ہی آپ کا عکس ہوتے ہیں، اور بعد میں وضاحتیں دینے سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ معاف کر کے آگے بڑھ جائیں ان سب لوگوں کو جنہوں نے دل دکھایا، تہمت لگائی، برا بھلا کہا، آپ کے لیے غلط بات کہی، آپ کو پریشان کیا۔ یقین جانیں آپ کا رب کچھ نہیں بھولتا، اور وہ جب حساب برابر کرتا ہے تو ناانصافی نہیں کرتا۔ انسان اپنا چہرہ تو خوب سجاتا ہے جس پر لوگوں کی نظر ہوتی ہے، مگر دل کو سجانے کی کوشش نہیں کرتا جس پر اللہ کی نظر ہوتی ہے۔ جو زیادتی یہ سوچ کر کی جاتی ہے کہ کوئی میرا کیا بگاڑ لے گا، تو پھر ایسے معاملات رب کے دربار میں بڑی جلدی پہنچ جاتے ہیں۔ اپنی ذات سے پیار کرنے والا آدمی کبھی دوسروں سے پیار نہیں کر سکتا۔ پیار کرے گا بھی تو اپنی ضرورت کے لیے، مطلب پورا ہوتے ہی چھوڑ جائے گا، چاہے دوسرا کتنا ہی وفادار کیوں نہ ہو۔ بڑے بڑوں کی بڑی بڑی خدمت کرنے کی بجائے چھوٹے لوگوں کی چھوٹی چھوٹی ضرورت پوری کر دیا کریں۔ ان کی زبان سے نکلی ہوئی دعا آپ کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، وقت اور دولت دو ایسی چیزیں ہیں جو انسان کے اختیار میں نہیں۔ وقت انسان کو مجبور اور دولت مغرور بنا دیتی ہے۔ انسان کے کردار کا اندازہ صرف مسجد میں سجدوں سے نہیں، بلکہ بازار میں، تجارت، دفتر میں ایمانداری اور لوگوں سے اس کے رویے سے بھی لگایا جاتا ہے۔ جہاں قدر کم ہو جائے وہاں 2 قدم پیچھے ہٹ جانا ہی بہتری ہے۔ جب رب راضی ہونے لگتا ہے تو بندے کو اپنے عیبوں کا پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہی اس کی رحمت کی پہلی نشانی ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیکی کے علاوہ اور کوئی چیز عمر میں اضافہ نہیں کر سکتی، دعا کے علاوہ اور کوئی چیز تقدیر کو نہیں بدل سکتی، اور گناہوں میں مبتلا رہنے کی وجہ سے آدمی رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے۔
गिरी हुई बेतरतीब ईंटों के अंबार को एक खुशनुमा इमारत में तब्दील किया जा सकता है। इसी तरह से बेतरतीब और मुंतशिर सोचों को तरतीब देकर ज़िंदगी की इमारत को भी शानदार बनाया जा सकता है। हमेशा मुस्बत सोच अपनाएं। दौलत एक झटके में और खूबसूरती एक बीमारी में और इज़्ज़त एक गलती से फना हो जाती है। इसलिए तीनों चीज़ों पर कभी तकब्बुर ना करें। हराम कमाई नाजायज़ रिज़्क खिलाने से औलाद के दिल सख्त हो जाते हैं। जुल्म और नाइंसाफ़ी दूसरों का हक मारने की सज़ा नस्लों तक पहुँचती है। बद इखलाकी, गंदी ज़ुबान और बुरे इखलाक से औलाद भी बिगड़ जाती है। दीन से दूरी, वालिदैन नमाज व कुरान ना पढ़ें तो बच्चे भी बेराह हो जाते हैं। बीवी की खुशियों और ख्वाहिशों का ख्याल रखना शोहर की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि वह आपके अलावा किसी को नहीं कह सकती। शोहर का प्यार, वक्त और तवज्जो ही बीवी के लिए सबसे बेहतरीन तोहफ़ा है। वक्त अच्छा हो या बुरा, बदलता ज़रूर है। आज का नाफरमान बेटा कल का परेशान बाप होगा, यही कानून फितरत है। धोखा देकर कोई नहीं बचता, किसी की आह नस्लें उजाड़ देती है। जिनका भरोसा अल्लाह हो उनकी मंजिल कामयाबी होती है। नरम दिल लोग जल्दी रो पड़ते हैं, जल्दी रूठ जाते हैं, जल्दी मान भी जाते हैं। सुना है अल्लाह को ऐसे लोग पसंद हैं। कुछ लोगों के साथ खून का रिश्ता भी नहीं होता, मगर खुशबू अपनों वाली होती है। दरअसल रिश्ते खून के नहीं, एहसास के होते हैं। जो किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता, ये मेरे रब का वादा है। जब तुम पर मट्टी डालकर तुम्हारा मुंह और बदन ज़मीन के 1.5 फुट नीचे दफन कर दिया जाएगा तो तुम्हारे पास अपने ईमान के अलावा कुछ नहीं होगा जो तुम्हें बचा सके। और अल्लाह के ही लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो ज़मीन में है, और सब कामों के लिए बस वही काफ़ी है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने लिए सच्चाई को लाजिम कर लो, क्योंकि सच्चाई नेकी की साथी है और ये दोनों जन्नत में होंगी। और तुम झूठ से परहेज़ करो, क्योंकि झूठ बुराई का साथी है और ये दोनों जहन्नुम में होंगी। एक दूसरे के रिज़्क पर नज़र मत रखो, क्योंकि अल्लाह ताला से बेहतर कोई तकसीम नहीं कर सकता। और अल्लाह से माफ़ी मांगते रहो, अल्लाह यकीनन बख्शने वाला है, रहम करने वाला है। वो दिल के भेदों तक से वाकिफ़ है। फजर और तहज्जुद खामोश नमाज़ें हैं, इनमें बहाए गए आंसुओं की पुकार सिर्फ़ अल्लाह देखता और सुनता है। अहले हक अगर हक बयान करने पर खामोश रहे तो गुमराह लोग अपनी गलतियों का इर्तिकाब करते रहेंगे और दूसरे इसमें उनकी पैरवी करेंगे, और खामोश रहने वाले पर वो पर्दापोशी के गुनाह में मुब्तला होंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस शख्स की नाक खाक आलूद हो, यानी बर्बाद हो गया, जिसकी ज़िंदगी में रमज़ान आया और चला गया लेकिन इसकी मगफ़रत ना हो सकी। यानी जिस महीने में अल्लाह ताला की रहमत और मगफ़रत की बारिश हो रही होती है, इसने फिर भी इसे गफलत में गुजार दिया और अपने अल्लाह को राज़ी ना कर सका। शिर्क जैसा कोई जुल्म नहीं और बिदअत जैसी कोई गुमराही नहीं। गैर पुख्ता शख्सियत के अक्सर काम और कामों के नताइज वाज़िया नहीं होते। शख्सियत का पुख्ता होना बज़ाते खुद एक बहुत बड़ी कामयाबी है। इंसान इतना भटक गया है कि इसे अपनी कब्र के मामलात का नहीं पता, लेकिन दूसरों के जहन्नुम जाने का पूरा यकीन है। हम चाहे जो कुछ भी कहें या लिखें, इसके बावजूद जो बातें दिल में रह जाती हैं वो इनसे कहीं बड़ी होती हैं। कभी उसके साथ झूठ मत बोलें जो आप पर भरोसा करता है, और कभी उस पर भरोसा मत करें जो आपसे झूठ बोलता है। मैंने लोगों को नसीहत से नहीं, ठोकर से सबक सीखते देखा। नसीहत अक्सर एक कान से दाखिल और दूसरे कान से बाहर निकल जाती है।
मगर ठोकर सीधी दिल पर लगती है। किस कदर अफसोसनाक बात है कि ज़िंदगी के सबक हमें उस वक्त मिलते हैं जब वो हमारे लिए बेकार हो जाते हैं। हर इंसान का अमल इसके ज़र्फ़ की नक्कासी करता है, बाकी जाता किसी का कुछ भी नहीं है, बस इल्म में इजाफ़ा होता रहता है। हर ज़ख्म का मरहम वक्त नहीं होता जब तक आप ख़ुद कोशिश नहीं करते। आपको पूरी दुनिया मिलकर भी उस कैफियत से नहीं निकाल सकती, ना ही वक्त कुछ बिगाड़ सकता है। हम जैसे जैसे बड़े हो जाते हैं हमारा इस बात पर यकीन कामिल होता जाता है कि ईदें कपड़ों से नहीं अपनों से होती हैं। सबसे अच्छा नावल, सबसे अच्छी पिक्चर इंसान की अपनी ज़िंदगी है। कभी तन्हाई में बैठकर पढ़ें और देखें, इससे ज़्यादा हकीकत पर मबनी नावल और पिक्चर कोई और नहीं हो सकती। इसमें इस्लाह की गुंजाइश है बशर्ते कि अगर हम चाहें। अहमक हमेशा मोहताज रहता है, अक्लमंद हमेशा गनी रहता है, लालची हमेशा ज़िल्लत में गिरफ्तार रहता है। दुनिया में कुछ हादसे ऐसे होते हैं जो समझा देते हैं कि माँ बाप के सिवा कोई मुखलिस नहीं होता। मर्दों के माशरे में मर्दों से बचने के लिए औरत के साथ मर्द का होना ज़रूरी है। 10 लोग जो बोलते हैं उन 10,000 लोगों से कहीं ज़्यादा आवाज़ रखते हैं जो खामोश रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल शख्स सच्ची ज़ुबान वाला, मुत्तकी, परहेज़गार, साफ शफाफ, जिसमें ना कोई गुनाह है, ना सरकशी, ना कीना और ना हसद। ये दुनिया भी कितनी अजीब है, बेहया को खूबसूरत, धोखेबाज को अक्लमंद और ईमानदार को बेवकूफ़ समझती है। जो लोग आपके ज़िंदा होते हुए भी आपको ये महसूस करवाएं कि आप मर चुके हैं, तो आपको वाकई इन लोगों के लिए मर जाना चाहिए। अमूमन एक जुमला सुनने को मिलता है, मुंह पर बोलने वाले दिल के साफ़ होते हैं। ऐसी दिल की सफाई का क्या फ़ायदा जो दूसरों के दिलों को अल्फाज के निश्तर चुभोकर ज़ख्मी कर दे। कुछ बातों का बोझ खुद उठाकर दूसरों से दरगुजर का मामला इख्तियार करना चाहिए। अल्लाह ताला ठोकर ही इंसान को इसलिए लगाता है ताकि वो उस हकीकत को समझें कि इससे जो सबसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाली हस्ती है वो सिर्फ़ अल्लाह ताला की है। अल्लाह ताला इंसान को बार बार किसी और के दर पर झुकने से रोकता है, बल्कि अपनी तरफ लेकर आता है। अल्लाह ताला इंसान को बेहद मोहब्बत करता है, 70 माओं से बढ़कर प्यार करता है। बस अल्लाह ताला की तरफ झुक जाओ, वो तुम्हें किसी और के आगे झुकने नहीं देगा। और अल्लाह के फ़ज़ल को अपनी ज़िंदगी में तलाश करो, वो बहुत मेहरबान है। अदब का दरवाज़ा इतना छोटा और तंग होता है कि इसमें दाखिल होने से पहले सर को झुकाना पड़ता है। अगर अल्लाह ने वो ले लिया जिसे खोने का तुम तसव्वुर नहीं कर सकते, तो यकीनन वो कुछ ऐसा भी देगा जिसे पाने का तुमने सोचा भी ना होगा। खूनी रिश्ते ही सबसे मुक़द्दस रिश्ते होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि खूनी रिश्तेदार ही सबसे ज़्यादा खून पीते हैं। शाह बिकते हैं, फ़कीर बिकते हैं, यहाँ सगीर व कबीर बिकते हैं, कुछ सरेआम कुछ पसे दीवार बिकते हैं। इस शहर में ज़मीर बिकते हैं, यहाँ तहज़ीब बिकती है, यहाँ फरमान बिकते हैं। ज़रा तुम दाम तो बदलो, यहाँ ईमान बिकते हैं। अल्लाह से करीब कर देने वाला गम दूर कर देने वाली खुशियों से बदरजहा बेहतर है। पता नहीं हम अल्लाह से जुड़ने के लिए अपने टूटने का इंतज़ार ही क्यों करते हैं। रिश्ते निभाना हर किसी के बस की बात नहीं, किसी दूसरे के सुख के लिए खुद दुख उठाना पड़ता है। ज़िंदगी में तरजीहात का तयन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर तरजीहात का तयन ना हो तो फिर ज़िंदगी इस कश्ती की मानिद होगी जो समंदर की लहरों के रहमो करम पर हो और बेबस हो। किसी को खुशी देना सदका है, मगर किसी को दुख देना वो कर्ज है। आपको एक ना एक दिन ज़रूर मिलेगा किसी और के हाथों। हम गुनाह ऐसे करते हैं जैसे वो देख नहीं रहा, वो माफ़ ऐसे करता है जैसे उसने देखा ही नहीं। अपनी ज़िंदगी में दो ऑप्शन हमेशा खुले रखें, अपनी गलती तस्लीम करना और दूसरों को माफ़ कर देना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पाक के नज़दीक सबसे पसंदीदा अमल वो है जो पाबंदी के साथ हो, अगरचे थोड़ा हो। खूबसूरत लम्हात के आने का इंतज़ार मत करें, बल्कि मौजूदा लम्हात को ही खूबसूरत बना दें।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ کے ساتھ تھے کہ آپ نے کسی بہت وزنی چیز کے گرنے کی آواز سنی۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ ایک پتھر تھا جس کو 70 سال پہلے جہنم میں پھینکا گیا تھا، یہ اب اس میں گرا ہے، یہاں تک کہ اس کی گہرائی تک پہنچ گیا ہے۔ تنقید کرنے والوں کو آپ پانی پر بھی چل کر دکھا دیں، تب بھی کہیں گے کہ تیرنا نہیں آتا اس لیے چل رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایسا وقت آنے والا ہے کہ دوسری امتیں تمہارے خلاف ایک دوسرے کو بلائیں گی، جیسے کہ کھانے والے اپنے پیالے پر ایک دوسرے کو بلاتے ہیں۔ تو کہنے والے نے کہا، کیا یہ ہماری ان دونوں قلت اور کمی کی وجہ سے ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، بلکہ تم ان دنوں بہت زیادہ ہوگے، لیکن جھاگ ہوگے جس طرح کہ سیلاب کا جھاگ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہارے دشمن کے سینوں سے تمہاری ہیبت نکال دے گا اور تمہارے دلوں میں دھن ڈال دے گا۔ پوچھنے والے نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، دھن سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا کی محبت اور موت کی کراہت۔ زندگی میں کی گئی غلطیاں آپ کو سوچنا، بولنا اور سمجھنا سکھا دیتی ہیں۔ یہ بات معنی نہیں رکھتی کہ آپ کتنی زبانیں سمجھ سکتے ہیں، صرف دلوں کو سمجھنا ہی آپ کو اہم بناتا ہے۔ ٹوٹا ہوا دل خدا کی توجہ کھینچتا ہے، خوش نصیب ہے وہ روح جو خدا کے لیے روتی ہے۔ جس نے زندگی میں کسی کو تکلیف نہ پہنچائی ہو، وہ قبر میں آرام اور راحت سے سوتا ہے۔ چالاک اور عقل مند میں یہ فرق ہوتا ہے کہ چالاک لوگ اپنی تمام زندگی اس دنیا میں جینے کا گر سیکھنے میں گزار دیتے ہیں اور عقل مند لوگ زندگی جیتے ہیں۔ کبھی کسی کو اپنی زبان سے تکلیف مت پہنچانا، کیونکہ بعض اوقات ایسے الفاظ منہ سے نکل جاتے ہیں جو سامنے والے کے لیے باعث تکلیف ہوتے ہیں۔ لوگوں کے ساتھ خوبصورت معاملات کریں تاکہ آپ کی خوبصورت یادیں لوگوں کے دلوں میں زندہ رہیں۔ نہ مکمل نہ واضح، بس اتنا یقین رہے، روشنی لوٹ سکتی ہے۔ کبھی کبھار زندگی صرف یہی پیغام دیتی ہے، میں مکمل نہیں ہوں، لیکن میں ختم بھی نہیں ہوئی۔ جھولیاں بھر دی جاتی ہیں اور دینے والا نظر بھی نہیں آتا۔ کوشش کریں جس سے جتنا بھی جس حد تک بھی تعلق ہو، اس تعلق میں مخلص ضرور رہیں، منافقت نہ کریں۔ ہو سکتا ہے بعض اوقات آپ کو شدید تکلیف پہنچے، مگر آپ کا ضمیر مطمئن ہوگا کہ آپ مخلص رہے ہیں۔ زندگی آپ کو صرف محبت کرنا سکھاتی ہے، کس سے کرنی ہے یہ تجربات سکھاتے ہیں، اور آپ سے کون محبت کرتے ہیں یہ حالات سکھاتے ہیں۔ یاد رکھیں، دوسروں کے لیے مشکلات کے پہاڑ کھودیں گے تو آپ کی اپنی آسانیاں بھی اسی کھودے ہوئے پہاڑ کی اونچائی پر پہنچ جائیں گی۔ اپنے لیے آسانیاں چاہتے ہیں تو دوسروں کو آسانیاں مہیا کیجیے، آپ کے لیے رب آسانیاں لکھ دے گا۔ اور جن رشتوں کو اللہ نے جوڑے رکھنے کا حکم دیا ہے، یہ لوگ اہل ایمان انہیں جوڑے رکھتے ہیں۔ کوئی محبت، دوستی، تعلقات میں جھوٹ بولے تو اس سے کوئی صفائی، کوئی وضاحت نہ مانگو، بس اس پر یقین کرنا چھوڑ دو۔ ڈپریشن دراصل دماغ کا بھیجا گیا ایک حفاظتی سگنل ہے کہ آپ جو کردار ادا کر رہے ہیں اس سے وہ اکتا چکا ہے، آپ اسے بدلیں یا پھر پریشان ہی رہیں۔ خود کو کسی کا اتنا عادی ہی نہ بنائیں کہ آپ کی خوشیاں اس کی فرصتوں اور موڈ کی محتاج ہو کر رہ جائیں۔ صبر کبھی نہ مانگو، کیونکہ صبر کسی چیز کو کھو دینے کے بعد حاصل ہوتا ہے۔ ہمیشہ سکون مانگو، سکون حاصل کرنے کے لیے کسی چیز کو کھونا نہیں پڑتا۔ زندگی ایک کتاب کی طرح ہے، کچھ باب اداس ہیں، کچھ خوشگن اور کچھ پرجوش، لیکن اگر آپ صفحہ نہیں پلٹیں گے تو آپ جان نہیں پائیں گے کہ اگلے باب میں آپ کے لیے کیا ہے۔ کم ظرف لوگوں کی نشانی ہے کہ جب ان کے پاس اوقات سے زیادہ پیسہ آ جائے تو وہ خود کو اعلیٰ اور دوسروں کو حقیر جاننے لگتے ہیں۔ دراصل غریبی کم ظرفی ہے۔
کوئی آپ کا مان توڑے، آپ کو آپ کی اوقات یاد دلائے، پھر بھی آپ ان کا بھرم رکھنے کے لیے ان کے سامنے بچھے جائیں، یہ نہیں ہوگا مجھ سے۔